अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबात, ये मेरा लेक्चर नंबर 4 है उर्दू के लिए। हम सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं। 2 पैराग्राफ्स की हम रीडिंग कर चुके हैं। तीसरे पैराग्राफ की हमने रीडिंग करनी है। सफ़ा नंबर 5 है, चैप्टर नंबर 2 है। नेकी कभी रायगान नहीं जाती। जमात शशम के बच्चे मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? आप लोग किताबें निकालें और पेज नंबर 5 निकालें। यहाँ से हम रीडिंग करेंगे। अच्छा, जो ऑरेंज वर्ड्स हैं उनकी इमला करनी है। जो कल भी हमने पढ़े थे वो इकट्ठे ही इमला कर लेंगे, ठीक है। उनमें से एक शख्स ने कहा, ये कहानी याद आ गई? मैंने आपको बताया था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सहाबा को वाक़या सुनाया था, नेकी कभी रायगान नहीं जाती, यानी नेकी कभी ज़ाया नहीं होती। वो लोग जो 3 मुसाफिर थे ना, वो चट्टान गिरने से गार के अंदर बंद हो गए थे। तो वो क्या कर रहे हैं, उनमें से एक जो समझदार था उसने कहा कि दुआ करते हैं ताकि अल्लाह ताला इस मुसीबत से हमें निजात दे दे। अब उसमें से पहले शख्स की दुआ के बारे में हम जिक्र कर रहे हैं। उनमें से एक शख्स ने कहा, ऐ अल्लाह, मेरे माँ बाप बहुत बूढ़े और कमज़ोर थे, मैं उनका बहुत ख़याल रखता था। मैं उनके गुजारे के लिए बकरियां चराता था। शाम को बकरियों का दूध दोहकर पहले अपने बूढ़े माँ बाप को पिलाता था, फिर अपने बीवी बच्चों को देता था। ये 3 लाइनें हैं। इसमें ये बताया जा रहा है कि एक मुसाफिर है कि कहता है कि मेरे वालिदैन बहुत बुज़ुर्ग हैं और मैं उनका बहुत ख़्याल रखता हूँ और उनके गुजारे के लिए, यानी उनकी ज़िंदगी में गुजारा करने के लिए मैं बकरियां चराता हूँ और उस बकरियों का दूध दोह को अंडरलाइन कर लें। ये इमला का लफ्ज़ है। अपने बूढ़े माँ बाप, सबसे पहले बूढ़े माँ बाप को पिलाता हूँ, फिर उसके बाद अपने बीवी बच्चों को देता हूँ। यानी मैं अपने वालिदैन को ज़्यादा अहमियत देता हूँ, उनसे ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। इसलिए मैं सबसे पहले कोशिश करता हूँ कि मेरे वालिदैन को खाने पीने की चीज़ मिले। एक दिन मुझे जंगल से लौटने में देर हो गई, यानी मैं देर से घर वापस आया। बकरियां चराने गया हुआ था ना। जब मैं घर आया तो मेरे वालिदैन सो चुके थे। मैंने जल्दी दूध दोहा और वालिदैन के पास खड़ा हो गया। नींद से ना जगाया, ना ही अपने बच्चों को दूध पिलाया। सारी रात दूध का प्याला लेकर वालिदैन के सराहने खड़ा रहा। सुबह जब मेरे माँ बाप जागे तो ये देखकर बहुत दुआएं दी। ऐ अल्लाह, यहाँ वो दुआ कर रहे हैं, ऐ अल्लाह, मेरा ये अमल तुझे राज़ी करने के लिए था। अगर तुझे मेरी ये नेकी मंजूर हो तो हम पर करम कर दे और हमें बाहर जाने का रास्ता दे दे। इसमें ऑरेंज में अंडरलाइन किए, दोहा दूध निकालने को कहते हैं। नींद आराम करना। प्याला वो बर्तन जिसमें दूध डालते हैं। सिरहाने सर के पास खड़े होना। मंजूर कबूल। इन लफ्ज़ों की इमला भी करनी है और जो आपको मुश्किल अल्फाज मानी होते हैं ना, जो नहीं आपको आते, उनको भी करना होता है, ठीक है ना। आप उस क्लास 6 के बच्चे हैं, बड़े बच्चे हैं, आपको पता है कि चैप्टर पढ़ते वक्त जो अल्फाज अंडरलाइन कराए जाते हैं, जो इमला के लिए भी और वर्ड मीनिंग के लिए भी, जिनके मीनिंग आपको बताए जाते हैं उनके मीनिंग लिखने होते हैं और उसके अलावा आप लोगों ने इमला करनी होती है, ठीक है। जैसे ही दुआ ख़त्म हुई तो चट्टान अपनी जगह से हिली और थोड़ी सी सिरक गई, हट गई। इमला का लफ्ज़ भी है और मीनिंग के लिए भी है। बाहर से रोशनी आने लगी, मगर इतनी जगह ना थी कि बाहर निकला जा सके। अभी भी तक जगह कम थी। ये
پہلی دعا ہے اب دوسرے ساتھی نے کہا اے اللہ میں نے ایک شخص سے کچھ مزدوری کروائی، جب اس کا کام ختم ہوا تو میں نے مزدوری میں چاول دیے، وہ چاول دیکھ کر ناراض ہوا اور انہیں لیے بغیر چلا گیا۔ میں نے ان چاولوں کو زمین میں بو دیا، اس میں بہت برکت ہوئی۔ پھر میں نے ان چاولوں کی آمدنی سے بھیڑ بکریاں خرید لیں اور دیکھتے ہی دیکھتے میرے پاس بہت بڑا ریوڑ تیار ہو گیا۔ ایک دن اچانک وہ مزدور اپنی مزدوری لینے چلا آیا، میں نے سارے جانور اسے دے دیے اور کہا یہ سب تمہاری مزدوری کے چاول کی برکت ہے۔ وہ بہت خوش ہوا اور مجھے دعائیں دیتا ہوا چلا گیا۔ ریوڑ جانوروں کا گروہ سرک گئی، ہٹ گئی۔ اس پیراگراف میں ایک مزدور کی مزدوری جو کہ کسی اس مسافر نمبر 2 نے کام کروایا تھا، مزدوری کروائی تھی، تو اس نے وہ اس کی اجرت دینے کے لیے چاول دیے، لیکن چاول اسے پسند نہیں ہے، وہ ناراض ہو کے چلا گیا اور اس نے کیا کی کہ وہ چاول زمین میں بو دیے، یعنی اگانے کے لیے زمین میں ڈال دیے۔ جب وہ اگ گئے، تیار ہو گئے تو فصل بہت اچھی ہوئی، برکت ہوئی، تو اس شخص نے بھیڑ بکریاں خرید لیں اور بھیڑ بکریاں کا پورا ریوڑ مین بہت بڑا گروہ جانوروں کا تیار ہو گیا۔ جب وہ دوبارہ مزدوری لینے آیا تو اس بندے نے اس تمام جانور اس کو دیے، تو وہ بہت خوش ہوا اور اس نے دعا دی کہ یہ تمہاری وہ چاولوں کی مزدوری کے جانور ہیں۔ اے اللہ یہ سارا عمل تجھے راضی کرنے کے لیے تھا، ہم پر رحم فرما اے اللہ، میری اور اس نیکی کے صدقے یعنی اس کے ذریعے ہمیں باہر جانے کا رستہ عطا فرما۔ یہ تمام کام جو شخص نے کیا تھا سب اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے، اس کے صدقے ذریعے، واسطے صدقے انڈر لائن کیا ہوا ہے، املا کا لفظ بھی ہے اور میننگ بھی، ٹھیک ہے، میں بتا رہی ہوں ساتھ ساتھ میننگ آپ لوگوں کو۔ دعا ختم ہوئی تو چٹان اپنی جگہ سے مزید ہٹ گئی، مگر اب بھی اتنی جگہ نہ بن پائی تھی کہ وہ تینوں باہر نکل پاتے۔ پھر تیسرے آدمی نے ایک کنیز ہوتا ہے غلام عورت، خدمت کرنے والی عورت، پر اپنے رحم کا واقعہ سنا کر اللہ تعالیٰ سے فریاد کی۔ فریاد ہوتا ہے شکایت کرنا، فریاد بہت زیادہ تکلیف سے گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگنا۔ فریاد کی تو چٹان پہاڑ کا جو ٹکڑا ٹوٹ کر غار کے منہ پر آ کے گرا تھا، سے چٹان غار سے ہٹ گئی۔ اس نے اس پر رحم کرنے کا واقعہ سنایا، یعنی کنیز پر، اپنی خادمہ پر، تو پھر ہٹ گئی چٹان غار کے منہ سے، اور وہ تینوں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے غار سے باہر آئے اور خوشی خوشی اپنے گھر کو لوٹ گئے۔ بے شک نیکی کبھی بیکار نہیں جاتی۔ بیکار مین رائے گا مین تمام کا ایک مطلب ہے، یعنی ضائع نہیں ہوتی۔ اس پیراگراف میں تیسرے بندے کی دعا میں ہے، جس میں وہ کہتا ہے کہ ایک خاتون جو میرے گھر میں خدمت کرتی تھی، ہمارے کام کرتی تھی، کنیز بھی املا کے لیے بھی ہے اور میننگ کے لیے بھی ہے۔ ہٹ گئی تو پہلے بھی بتا چکی ہوں، سرک اور ہٹ دونوں کا میننگ ایک ہے، ایک دوسرے کے الٹ ہے۔ تو اس کے اوپر رحم کرنے کا واقعہ سنایا، اس واقعے سے اللہ تعالیٰ نے اتنی جگہ انہیں دے دی چٹان کا ہٹنے سے کہ وہ تینوں بار بار خوشی خوشی باہر آ گئے، اور یہ بتایا انہوں نے بھی کیا، ہمیں بھی اس واقعے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ ان تینوں مسافروں نے اپنی دعاؤں کا واسطہ دے کر ان کے ذریعے سے کہ ہم نے یہ نیک کام کیے تھے، اللہ کو اگر یہ قبول ہوں یعنی منظور ہوں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشکل سے نجات دے دے۔ اچھا بیٹا، اللہ حافظ۔